अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ नॉवल इर्तिकाब-ए-जुर्म के किस्त नंबर 11 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। मेरी नॉवेल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें। आप लोगों के कमेंट से मैं मोटिवेट हो जाती हूँ और मुझे लिखने का दिल चाहता है। आप लोगों के प्यारे-प्यारे कमेंट मेरी हौसला अफ़ज़ाई करते हैं। तो आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड थी और बहुत सारे लोगों ने वोट किया था पोल में। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि मेरे पास कमेंट भी आए थे कि इर्तिकाब-ए-जुर्म के एपिसोड दे दें। तो मैंने सोचा कि अब आप लोगों का इंतज़ार कम किया जाए और इर्तिकाब-ए-जुर्म को भी स्टार्ट कर देते हैं। तो चलते हैं अपनी नॉवेल की तरफ। मैं आपसे एक बात पूछूँ? हसन साहब फजर की नमाज़ के बाद तस्बीह पढ़ते हुए कुछ देर ठहर कर रेहाना बेगम से मुखातिब हुए। जी बोलें, क्या बात है? रेहाना बेगम ने बेतकल्लुफ़ी से जवाब दिया। हमारी शादी को कितना अरसा गुज़र चुका है? कुछ देर सोच-विचार के बाद हसन साहब ने अपनी बात कही। लहजे में शायद शिकायत थी या शायद कुछ और, जो रज़िया बेगम समझने से क़ासिर थीं। लो, भला ये भी कोई पूछने की बात है? अल्हम्दुलिल्लाह 25 साल गुज़र चुके हैं। रेहाना बेगम हसन साहब की बातों की गहराई को तोले बगैर ही लापरवाही से कह गईं। बिल्कुल सही। तो आपको क्या लगता है, ये 25 साल मैंने यूँ ही गुज़ार दिए हैं? क्या मतलब? हसन साहब के सवाल पर रेहाना बेगम एक पल के लिए चौंकी थी। मतलब ये मेरी शरीके हयात, कल रात आपने मुझसे झूठ क्यों बोला कि आप बच्चियों को अपने साथ लेकर गई थीं? देखिए बेगम, मैं आपके चेहरे के ज़ाविये से पहचान लेता हूँ कि आप मुझसे कब झूठ बोलती हैं और कब सच। तो बेहतर है मुझसे कोई बात छुपाया ना करें। हसन साहब की बातें सुनकर तो रज़िया बेगम के चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थीं। वो वो दरअसल रक्षी दोस्तों के साथ पार्टी में गई थी। उसे देर हो रही थी तो मैं उसे लेने चली गई, बस इतनी सी बात थी और तो कोई बात नहीं है। रज़िया बेगम ने घबराहट के मारे जवाब दिया। वो पुलिस स्टेशन वाली बात छुपा गई थीं। क्योंकि वो ये बताती कि रक्षी कल रात पुलिस स्टेशन में थी, तो हसन साहब ना जाने उसके साथ क्या करते। आप इतना परेशान क्यों हो रही हैं? मैंने तो इसलिए कहा कि कल कला को कोई बड़ी मुसीबत हमारे गले ना पड़ जाए, इसलिए कह रहा हूँ कि मुझसे कभी कुछ छुपाया ना करें। हसन साहब ने समझाते हुए कहा, जी जी, अब कभी कोई बात नहीं छुपाऊंगी। दोनों आपस में बातों में मसरूफ थे कि डोर बेल बजी। अभी हसन साहब उठे थे कि रेहाना बेगम दरवाज़ा खोलने के लिए आगे बढ़ गईं। अंजलि भी नमाज़ पढ़कर तिलावत कुरान पाक में मशगूल थी जब अचानक शोरगुल की आवाज़ उसकी समातों से टकराई। ऐसा मालूम होता था कि रेहाना बेगम बुरी तरह चीख रही हैं। कमरे से बाहर निकल कर देखा तो सामने का मंज़र उसके लिए नाक़ाबिल यकीन था। आतिफ़ एक पर्दापोश लड़की के साथ खड़ा था, जबकि उसका दावा था कि ये उसकी मनकूहा है। दूसरी क़यामत तो अंजलि पे उस वक़्त टूटी जब उसने उस पर्दानशीन का चेहरा देखा, जो कोई और नहीं बल्कि उस संग-दिल रकीब की बहन सम्मारा थी, जिसने उसके दिल पे ऐसा ज़ख्म लगाया था, जो आज तक ताज़ा था, जिसे वो चाह कर भी भूल नहीं सकती थी। क्या बात है बरखुरदार, आज इतनी सुबह मेरी ऑफ़िस में, खैरियत तो है?
خیریت ہی تو نہیں ہے یار۔ عائد چہرے پر پریشانی کے تاثر لیے اشر سے مخاطب ہوا۔ اللہ خیر کرے، سب کچھ ٹھیک ہے نا؟ انکل آنٹی کی طبیعت تو صحیح ہے؟ اشر نے سنجیدگی سے پوچھا۔ وہ واقعی پریشان ہو گیا تھا۔ ارے یار، مما پاپا ٹھیک ہیں، میں تو کسی اور مسئلے کی بات کر رہا ہوں۔ کون سا مسئلہ؟ اشر نے تجسس سے پوچھا۔ ارے یار، میں تیری بھابھی کو کیسے پٹاؤں؟ تو بھی میری کوئی ہیلپ نہیں کرتا ہے۔ کیا فائدہ ایسے دوست ہونے کا؟ عائد کی باتیں سن کر اشر نے بھویں سکیڑ کر اسے گھورا تھا۔ اس کے لہجے میں شکایت تھی، جیسے وہ صاف محسوس کر رہا تھا۔ اچھا گھورنا بند کر اور کوئی آئیڈیا دے، میں کیا کروں؟ عائد نے منت بھرے انداز سے کہا، جیسے اس کی ڈوبتی کشتی کو اب صرف اشر ہی کنارے تک لے جا سکتا تھا۔ کیوں؟ تیرا وہ حلوہ اور مٹھائی کا پلان فلاپ ہو گیا کیا؟ اشر نے دانستہ طور پر کہا، جیسے اس کا تمسخر اڑایا ہو، جبکہ فریبی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں کے گرد محسوس ہو رہی تھی۔ "ہم، اڑا لے تو بھی مذاق۔ لوگ یہاں کسی کی مدد تو نہیں کر سکتے، لیکن اس کی بے بسی پہ ہنسنا خوب اچھے سے جانتے ہیں۔ عائد خفگی سے مخاطب ہوا۔ اچھا اچھا، ناراض نہ ہو، میں تجھے ایک ایسی ترکیب بتاؤں گا کہ میری بھابھی کو تو راضی ہونا ہی پڑے گا۔ واقعی؟ ایسی کون سی ترکیب ہے؟ یار پھر جلدی بتانا، مجھ سے صبر نہیں ہو رہا۔ عائد بے صبرے بچے کی مانند کھویا ہوا۔ کان قریب کر۔ اشر کے کہنے پر عائد مزید اس کے قریب ہوا۔ پھر اشر نے سرگوشی کے انداز میں کچھ کہا، جسے سننے کے بعد عائد کا مایوس چہرہ کھل اٹھا تھا، جیسے اسے اپنے مسئلے کا حل مل گیا ہو۔ نہ جانے ہم سے ایسے کون سے برے کرم ہوئے تھے جو بیٹے نے ہمیں یہ دن دکھایا۔ یا اللہ، تو مجھے اور کتنی آزمائش میں مبتلا کرے گا؟ ریحانہ بیگم روتی ہوئی بولی جاتی تھی، جبکہ گھر کے باقی افراد اب تک اس اچانک ہوئے حادثے کو قبول ہی نہیں کر پا رہے تھے۔ تمہیں اگر یہ لڑکی اتنی پسند تھی تو ہمیں بتا دیا ہوتا، ہم عزت سے اسے بیاہ کر لے آتے۔ لیکن یہ جو تم نے حرکت کی ہے، اب پوری برادری میں میری تھو تھو ہو جانی ہے۔ حسن صاحب بھی غصے سے لال پیلے ہو رہے تھے۔ عاطف خاموشی سے کھڑا اپنے والدین کی باتیں سن رہا تھا، جبکہ ساتھ کھڑی سمارا یہ فیملی ڈرامہ دیکھ کر نقاب کی اندھری آڑے ٹیڑے منہ بنا رہی تھی۔ مما، بابا، آپ دونوں پلیز حوصلے سے کام لیجیے، یہ وقت جذباتی ہونے کا نہیں ہے۔ عاطف نے جو بھی کیا، اچھا یا برا، آپ دونوں بعد میں تسلی سے اس مسئلے کا حل بات کر کے نکال لیجیے گا، لیکن اس طرح گھر کی بہو کو ذلیل و خوار کرنا کسی طور مناسب نہیں ہے۔ اندلب نے ریحانہ بیگم اور حسن صاحب کو سمجھاتے ہوئے کہا، تو وہ دونوں پرسکون ہوئے۔ پھر اندلب سمارا کا ہاتھ تھام کر اسے عاطف کے کمرے میں لے آئی۔ یہ عاطف کا روم ہے، اور اب سے تمہارا بھی۔ تم سفر سے آئی ہو، بہت تھک چکی ہوگی، شاور لے کر آرام کرو، میں تھوڑی دیر میں کچھ کھانے پینے کے لیے لے کر آتی ہوں۔ اندلب نے پرانے کینے کو بھلا کر سمارا کے ساتھ شفقت کا رویہ اختیار کیا۔ یہی بات تو اس میں خاص تھی، اسے کوئی کتنی ہی تکلیف کیوں نہ دے، لیکن وہ کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیتی تھی، نہ وہ کبھی کسی کا برا چاہتی تھی، جبکہ اس کے مقابل سمارا اس کے بالکل برعکس تھی۔ وہ بدلہ لینے پر آمادہ ہو جاتی تو کیا عام اور کیا خاص، وہ کچھ نہیں دیکھتی تھی۔
जब तक अपना बदला मुकम्मल ना कर ले, उसे चैन नहीं मिलता था। और इस वक्त सम्मारा के खुराफाती दिमाग में सबसे बड़ी गुनहगार अंधलिप थी, क्योंकि आतिफ ने उसी का बदला लेने के लिए ये सब कुछ किया था। आज सम्मारा की जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा था, उसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ अंधलिप थी। ये सोच सम्मारा के दिमाग में घर कर गई थी, और वो इस बात का बदला सूद समेत लेना चाहती थी। अंधलिप अपनी बात कहकर जा चुकी थी, लेकिन सम्मारा की आंखों में उसके लिए उठने वाले शदीद नफरत के अंगारों को देखने से वो कासिर थी। बाबा, मैं समारा से मोहब्बत करता हूँ, और वो भी मुझसे। लेकिन हम दोनों के खानदानों के बीच में जो तनाज़ा की कभी ना टूटने वाली ऊंची दीवार है, उसका क्या? मैंने जो भी किया है, बहुत सोच समझ कर किया है। माजी में जो भी कुछ हुआ, मेरा प्यार उसकी भेंट क्यों चढ़े? आतिफ ठिठाई से हम कलाम हुआ, ये उसकी मजबूरी थी, वरना वो तो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि वो अपने वालदैन के मुकाबिल बोले। लेकिन वो सम्मारा से बदला लेना चाहता था। ये बात वो अपने घर वालों पे किसी सूरत जाहिर नहीं कर सकता था। खैर, वजह चाहे जो भी हो, लेकिन सम्मारा ने आते साथ ही घर में बाप बेटे को मुकाबिल खड़ा कर दिया था, और ये उसकी पहली जीत थी। न जाने इस फितना लड़की ने और कितने गुल खिलाने थे। बेशरम, बेहया, एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। इस जुमले की अदायगी के साथ हसन साहब ने आतिफ के गाल पर एक जोरदार थप्पड़ धर दिया। बाबा प्लीज, इसे माफ कर दें, अभी वो नादान है। अंधलिप रोती हुई हसन साहब के आगे हाथ जोड़कर बोली। कशमाला, फसीलत और रक्षी भी साइड में खड़ी रो रही थी। घर में कोहराम मचा हुआ था। अंधलिप के जुड़े हाथ देखकर हसन साहब ने यकदम अपनी बड़ी शहजादी के हाथ थाम लिए। वो सब कुछ बर्दाश्त कर सकते थे, लेकिन अपनी बेटियों की बेबसी उन्हें किसी तौर मंजूर न थी। अंधलिप के समझाने पर हसन साहब और रजिया बेगम ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए सम्मारा को अपनी बहू तस्लीम कर लिया था। एक नए दिन का आगाज हुआ। सूरज की किरणें नई उम्मीदें लेकर आई थीं। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अरे बेटा, तुम यहाँ? सब खैरियत तो है? हसन साहब अपने ऑफिस में मसरूफ थे जब आयत उनकी कैबिन में दाखिल हुआ। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है। दरअसल मैं आपसे अपना बैंक अकाउंट खुलवाना चाहता हूँ। क्यों नहीं, ज़रूर। मैं तुम्हें फॉर्म दे देता हूँ, और जो चीज़ें रिकमेंडेड हैं वो तुम साथ लेकर आना। अकाउंट खुल जाएगा। अच्छा सुनो, एक काम करो, अभी तुम अपने ऑफिस जाओ, शाम में घर जाते हुए मुझे पिक कर लेना, फिर मेरे साथ मेरे घर चलना। मैं वहीं तुम्हें सब समझा दूंगा, और फिर हम साथ चाय वगैरह भी पी लेंगे। कैसा लगा आइडिया? तुम्हारी आंटी भी खुश हो जाएंगी, वो तुम्हारी बहुत तारीफ करती हैं। जी जी, जैसा आप मुनासिब समझे अंकल। आयत कुछ घबराए हुए और कुछ उलझे हुए लहजे में बोला। हालांकि वो चाहता तो यही था। अशर ने भी उसे यही आइडिया दिया था कि अगर बेटी को पटाना है तो पहले बाप को पटाओ। तो ठीक है, फिर शाम में मिलते हैं, हसन साहब ने कहा। आयत इस बात में सर हिलाकर चल दिया। अंधलिप बुटीक जा चुकी थी। कशमाला स्कूल में थी, फजीलत ऑफिस में,
اور رخشی کالج جا چکی تھی۔ گھر میں رضیہ بیگم ناشتے کے بعد دوپہر کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ دن کے 12 بج رہے تھے۔ سمارا اب تک کمرے سے باہر نہیں آئی تھی۔ عاطف سائٹ پر جاتے ہوئے کہہ گیا تھا جب تک سمارا خود نہ اٹھے اسے کوئی نہ اٹھائے، نہ ہی ناشتے کا پوچھے۔ پھر بھی رضیہ بیگم 2 بار اس کے کمرے کے دروازے پر دستک دے چکی تھی، لیکن آگے سے اس نے کوئی جواب نہ دیا، تو رضیہ بیگم دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے شام ہو گئی۔ سب گھر آ چکے تھے، لیکن سمارا کمرے سے باہر نہ آئی۔ البتہ کشمالہ نے اس کے کمرے میں ناشتہ پہنچا دیا تھا۔ کچھ دیر میں حسن صاحب عائد کے ساتھ گھر میں داخل ہوئے۔ دروازہ کشمالہ نے ہی کھولا تھا۔ دونوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے سے بہت کچھ کہا اور سنا۔ دونوں من ہی من ایک دوسرے کے کو دل دے بیٹھے تھے۔ بس اظہار محبت باقی تھا۔ حسن صاحب نے عاطف کے نکاح کا ذکر عائد سے کیا۔ انہوں نے کہا ہم نے سادگی سے نکاح کر دیا تھا، اب ولیمہ دھوم دھام سے کریں گے۔ تمہارے گھر والوں نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ اب مجھے یہاں کوئی پرائیویسی بھی نہیں مل سکتی کیا؟ عاطف کے کمرے میں داخل ہوتے ہی سمارا پھٹ پڑی۔ کیوں؟ ایسا کیا کر دیا میرے گھر والوں نے؟ عاطف نے غیر دانستہ طور پر پوچھا۔ کیا کر دیا؟ صبح صبح میرے روم کے ڈور پر مستقل دستک دیتے رہے۔ کبھی کوئی ناشتے کے بہانے میرے کمرے میں گھس جاتا ہے، تو کبھی کسی کو میری طبیعت کا پوچھنا ہے۔ مطلب حد ہو گئی ہے۔ میری مرضی ہے، میں جب چاہوں بریک فاسٹ کروں، لنچ کروں، کسی کو یہاں کیا تکلیف ہے؟ سمارا نے بیزاریت سے کہا۔ بات سنو سمارا بی بی، تم یہاں عیش کرنے کے لیے نہیں آئی ہو، بلکہ اپنے گناہوں کی سزا کاٹنے کے لیے لائی گئی ہو۔ البتہ تم شکر مناؤ کہ سب تمہارا اتنا خیال رکھ رہے ہیں، ورنہ میں نے تو تمہیں ایک نوالے کے لیے ترسا دینا تھا۔ عاطف یہ کہہ کر واش روم کا رخ کر چکا تھا۔ بدلہ تو میں لوں گی مسٹر عاطف، اور ایسا بدلہ کہ تمہاری روح تک کانپ جائے گی۔ سمارا اپنے ہی سوچوں میں گم تھی۔ نہ جانے اس کے شیطانی دماغ میں کیا چل رہا تھا۔ اشر، میں نے فیصلہ کر لیا ہے۔ میں کشمالہ سے بہت جلد ایک اچھا دن دیکھ کر اپنے دل کی بات کہہ دوں گا۔ ویری گڈ، یہ تو آپ نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے، لیکن وہ اچھا دن کب اور کون سا ہے؟ اشر نے سنجیدگی سے پوچھا۔ سنڈے کو، اس کے بھائی کا ولیمہ ہے۔ میں اسی دن اس سے اپنے دل کی بات کہہ دوں گا۔ مجھے یقین ہے وہ بھی مجھ سے اتنا ہی پیار کرتی ہے۔ تجھے اتنا یقین کیسے ہے؟ ہو سکتا ہے وہ کسی اور سے پیار کرتی ہو۔ عائد کو پر اعتماد دیکھ کر اشر نے کہا۔ اسے کہیں نہ کہیں یہ خوف بھی تھا، اگر کشمالہ نے انکار کر دیا تو عائد ٹوٹ جائے گا، کیونکہ وہ پاگلوں کی طرح اسے چاہنے لگا تھا۔ نہیں اشر، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اس کے دل میں میرے علاوہ کوئی اور ہو۔ میں نے اس کی آنکھوں میں خود کے لیے امڑتی محبت دیکھی ہے۔ سچ کہوں عائد، مجھے تیری باتیں بالکل سمجھ نہیں آتی۔ کوئی کیسے کسی کے لیے اتنا خاص ہو سکتا ہے؟ کوئی کیسے اتنا پیارا لگ سکتا ہے کہ اسے دنیا میں اور کوئی پیارا ہی نہ لگے؟ اشر نے گہرے تاثرات کے ساتھ کہے۔ اشر، یہ عشق ہے ہی ایسی بلا کہ خود سے عزیز تر
آپ کو آپ کا محبوب ہو جاتا ہے۔ انسان اپنا آپ بھول کر بس اپنے محبوب کی تسبیح پڑھتا ہے، اسی میں اس کو چین ملتا ہے۔ بس کر، مجھ سے مزید تیری یہ عشق محبت کی باتیں سنی نہیں جا رہی، میں اب گھر جا رہا ہوں۔ اشر نے نفی میں سر ہلایا۔ ہاں ہاں ہاں، چل ٹھیک ہے۔ اچھا سن، سنڈے کو حسن صاحب کے بیٹے کے ولیمے میں آ رہا ہے نا تو؟ دیکھوں گا، ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ میں کوئی بہانہ نہیں سنوں گا، تو بس آ رہا ہے، میں نے کہہ دیا، عائد نے اٹل لہجے میں کہا۔ یار میرا موڈ نہیں ہے، بات کو سمجھا کر، ویسے بھی وہاں وہ ہری مرچ ہوگی، نہ جانے اسے مجھ سے کیا پرابلم ہے، وہ مجھے دیکھتے ہی ایسی ایسی باتیں سناتی ہے جیسے میں نے اس کے ادھار دینے ہیں۔ تو کس کی بات کر رہا ہے؟ عائد نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ ارے وہی حسن صاحب کی بڑی بیٹی اندلب۔ اشر نے چہرے کے زاویے بگاڑتے ہوئے اندلب کا نام لیا۔ ہاں ہاں ہاں، تیری کوئی بات تو انہیں ناگوار گزری ہوگی، ورنہ وہ تو بہت اچھی ہیں، سب سے اچھے سے ملتی ہیں۔ ہاں ہاں، اس پوری دنیا میں واحد اس کا دشمن ہوں، اس لیے وہ جب مجھے دیکھتی ہے کاٹ کھانے کو تیار رہتی ہے۔ ویسے ایک بات تو بتا اشر، یہ تو نے کب سے لڑکیوں کو اتنا نوٹس کرنا شروع کر دیا؟ جہاں تک میں جانتا ہوں اشر کو تو کبھی کسی لڑکی میں کوئی دلچسپی تھی ہی نہیں۔ سب خیر تو ہے نا میرے بھائی، یا دل ہاتھوں سے گیا؟ عائد نے زوردار کہکا لگایا، جبکہ اشر اس کی باتوں پر سوچ میں ڈوب گیا تھا، کیونکہ یہ بات تو واقعی قابل غور تھی۔ اشر کو تو کبھی کسی لڑکی کے رویے سے کوئی سروکار نہیں تھا، نہ وہ کبھی کسی لڑکی پر توجہ دیتا اور نہ ہی کسی سے کوئی بات کرتا تھا۔ پھر اب اسے کیا ہو گیا تھا؟ کیوں اسے اندلب کی بے رخی سے تکلیف ہو رہی تھی؟ کیوں وہ چاہ کر بھی اندلب کو بھول نہیں پا رہا تھا؟ ولیمے کی تقریب ہال میں تھی۔ رضیہ بیگم اور حسن صاحب نے اپنے تمام عزیز و اقارب کو مدعو کیا تھا۔ تقریباً ہی سارے مہمان ہال آ چکے تھے، بس دولہا دلہن نے آنا تھا۔ عائد اور اشر بھی ہال میں موجود تھے۔ رخشی کے کچھ خاص کالج فرینڈز بھی انوائٹڈ تھے، جس میں شیحان بھی شامل تھا۔ شہروز اور اس کی والدہ بھی ہال میں موجود تھی۔ اشر کی نظریں تو کسی اور سمت دیکھنا ہی بھول گئیں جب سے اس کی نظر اس نشیلی کجراری آنکھوں والی حسینہ پر جمی۔ سادگی میں بھی وہ بلا کی بے مثال لگتی تھی۔ سیاہ رنگ کے سادے سے جوڑے میں بھی وہ حسینہ محفل میں ہر کسی کو مات دے رہی تھی۔ کوئی لڑکی اس کے حسن کے ہم پلہ نہ تھی، وہ اپنی مثال آپ تھی۔ فضیلت کو خود کے پیچھے سے کسی کی آواز سنائی دی۔ اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں شہروز تھا۔ آ گیا تو؟ بڑی جلدی آیا ہے، اپنے گھر کے فنکشن میں کوئی اتنی دیر کرتا ہے بھلا؟ فضیلت غصے سے اس پر برس رہی تھی۔ آ گیا ہوں نا تو یہ شکر ادا کر، ورنہ جیسی تیری حرکتیں ہیں نا، میرا تو دل ہی نہیں کرتا تیری صورت دیکھوں۔ چل چل، بڑا آیا مجھے برا بھلا کہنے والا، خود کو دیکھا ہے بندر کی شکل والے؟ فضیلت چڑ کر بولی۔ الحمدللہ، بہت ہینڈسم ہوں، ابھی ابھی ایک لڑکی میرا نمبر مانگ رہی تھی، کہتی ہے میں بالکل دانش تیمور جیسا لگتا ہوں۔ شہروز اپنے بال سیٹ کرتے ہوئے بولا۔ ہاں ہاں ہاں، یقیناً اندھی ہوگی،
बेचारी, दराज से ऑर्डर किया हुआ दानिश तैमूर। अंधी तू है, जिसे मेरी स्मार्टनेस नजर नहीं आती। मुझे पता है तू जेलस है मुझसे। इस बार शहरोज चिढ़ कर बोला था। अरे जा जा, सच कड़वा होता है। जब ही तो आग लग गई है। फजलू, मैं बता रहा हूँ, मैं तेरा खून पी जाऊंगा। क्यों? तू वैम्पायर है? अरे अरे, तुम दोनों फिर से शुरू हो गए। आज के दिन तो ये झगड़ा खत्म करो। अंदलिप ने दोनों के कान खींचे तो दोनों ने माजरत की। जा आयत, बोल दे अपने दिल की बात। कशमाला इस वक्त अकेली है। उससे अच्छा मौका तुझे नहीं मिलेगा। अशर ने मौका देखते ही कहा। यार, मुझे घबराहट हो रही है। वो मान तो जाएगी ना? आयत टिश्यू पेपर से पसीना साफ करते हुए मुखातिब हुआ। लो जी, मुझसे पूछ रहा है। उस दिन तो इतनी बड़ी बड़ी बातें बोल रहा था। अब क्या हो गया? यार अशर, वो सब तो ठीक है, लेकिन फिर भी डर तो लगता है ना। जो डर गया वो मर गया। जा मेरे शेर, बोल दे भाभी को अपने दिल की बात। ये कहकर अशर ने आयत को कशमाला की जानिब ढकेला। "कि- कि- कैसी हैं आप?" आयत ने घबरा कर पूछा। कशमाला ने भी शर्माते हुए अस्बात में सर हिला दिया। मैं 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 के कुछ कहना चाहता हूँ। जी बोले। आप इस ग्रीन लहंगे में बहुत अच्छी लग रही हैं, है ना? मैंने कहा था अंधेली पापी से, ये बहुत अच्छा लहंगा है, आप पहनो, सूट करेगा। लेकिन वो कहती हैं ये मुझ पे ज्यादा अच्छा लगेगा। वैसे ये अंधेले पापी का लहंगा था, लेकिन अब ये मेरा है, उन्होंने मुझे दे दिया है ना? मजे की बात। हाँ हाँ हाँ। जी। आयत कशमाला की बचकानी बातें सुनकर बस इतना ही कह पाया। आपको पता है, अंधेले पापी बहुत अच्छे ड्रेसेस डिजाइन करती हैं। उन्होंने हम सब बहनों की ड्रेसेस डिजाइन की हैं, लेकिन वो खुद बिल्कुल सादा सूट पहनती हैं। क्यों? आयब ने बेसाख्ता पूछा। पता नहीं। ओह, अंजलि पापी को तो खाना भी बहुत अच्छा बनाना आता है। वो बहुत अच्छी हैं और हम सब बहनों में सबसे ज्यादा खूबसूरत भी हैं, है ना? कशमाला, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। जी जी बोले, मैं सुन रही हूँ। अरे, वो देखें, अंधेले पापी। मैं उन्हें अभी बुलाती हूँ। कशमाला, मैं आपसे प्यार करता हूँ। इससे पहले कि वो अंधलिप को बुलाती या उसकी मजीद कोई और तारीफ करती, आयद ने अपने दिल की बात कह दी, जिसे सुनकर कशमाला के चेहरे की हवाइयां उड़ी थी। मुसलसल बोलते बोलते एकदम उसकी बोलती बंद हो गई थी। आज की एपिसोड का इख्तिताम हुआ, तो अब आप लोग बताएं मुझे ये एपिसोड आप लोगों को कैसी लगी। आप लोगों ने लाजमी कमेंट करके बताना है, ओके? आप लोगों की डिमांड की वजह से मैंने बीच में ही माहिरों को रोक कर इसकी एपिसोड दी है। तो मिलते हैं नए एपिसोड के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।